रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाह हक़्क़ा तुक़ातिही व ला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। इन्नल्लाह व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतम व फ़िल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबुन्नार। अम्मा बाद, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सही मुस्लिम में रिवायत है, सैयदना अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कल क़यामत के दिन 7 तरह के लोग होंगे जो अल्लाह के अर्श के साए के नीचे होंगे। उस दिन जिस दिन अल्लाह के अर्श के साए के अलावा कोई और साया मौजूद नहीं होगा। तो उस दिन जब हर इंसान अपने पसीने में शराबूर होगा और अपने पसीने में अपने अमाल के मुताबिक डूबा हुआ होगा, जो कम गुनाहगार है वो घुटनों तक, जो उससे ज़्यादा गुनाहगार है वो टखनों तक, इस हिसाब से उनकी होगी तरतीब। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि सबसे पहला वो शख्स जो अल्लाह ताला के साए के नीचे होगा, अल्लाह ताला के अर्श के साए के नीचे होगा, शख्स है आदिल हुक्मरान, इंसाफ करने वाला हुक्मरान। आज हमारे मुल्क में हमारे जो है इक़्तिदार की जंग है। हर शख्स इक़्तिदार हासिल करना चाहता है, कुर्सी हासिल करना चाहता है, पावर हासिल करना चाहता है, मगर वो ये भूल जाता है कि मरना भी है। कल क़यामत के दिन मैंने इस पावर का जवाब भी देना है। कल क़यामत के दिन मैंने ये जो इक़्तिदार हासिल किया है, जो मेरे अंडर लोग आते थे, मैंने इनका जवाब भी देना है। मगर ये चीज़ें हम इक़्तिदार हासिल करते वक्त, पावर हासिल करते वक्त, पैसा जब आता है, हम ये चीज़ें भूल जाते हैं। जिसकी जितनी ज़्यादा बड़ी पोस्ट है उसे उतना ज़्यादा हिसाब भी बढ़ा देना है, ये बात याद रखें। तो सबसे पहला वो बंदा जो अल्लाह के अर्श के साए के नीचे होगा वो आदिल हुक्मरान होगा, जिसे हुक्मरानी मिली और उसने अदल किया। उसके बाद दूसरा शख्स वो नौजवान जो अपनी जवानी में अल्लाह ताला की इबादत करता है, जिसने अपनी जवानी घूमने फिरने में, अयाशियों में और इधर उधर वेस्ट नहीं की और अल्लाह ताला की जवानी में इबादत की, उसे अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं और उसे कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला अपने अर्श का साया नसीब अता फरमाएंगे। उसके बाद तीसरा वो शख्स जिसका दिल मस्जिद में अटकता था, यानी नमाज़ पढ़ने के बाद भी वो बैठा रहता था मस्जिद में। हम आजकल क्या करते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, सलाम फेरते सारी रफू चक्कर हो जाते हैं। हम नमाज़ पढ़ने के बाद उधर बैठ के ज़िक्र अज़कार करना भी पसंद नहीं समझ रहे आजकल, बस फ़र्ज़ पूरा किया और जा ही रहे हैं। ठीक है, हालांकि जहाँ आप नमाज़ पढ़ते हैं वहाँ बैठकर ज़िक्र करने की इतनी फजीलत है कि आपको फ़रिश्ते तब तक ढांप के रखते हैं, 70,000 फ़रिश्ते आपका सवाब लिखते हैं और वो आपको ढांप कर रखते हैं आसमानों तक, जब तक आप अपनी जगह पर बैठे रहते हैं या आपका वज़ू नहीं टूट जाता। तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम अगर नमाज़ पढ़ लें, आ ही गए हैं मस्जिद में, तो चंद मिनट और बैठ जाएँ और अल्लाह का ज़िक्र करें, ताकि कल क़यामत के दिन हम अल्लाह के अर्श के साए के मुस्तहिक हो जाएँ। तो तीसरा वो शख्स जो अल्लाह ताला के अर्श के साए के नीचे होगा, वो शख्स जिसका दिल मस्जिद में अटकता होगा। उसके बाद चौथा वो शख्स, दो ऐसे शख्स जो खालिसतन अल्लाह की रज़ा के लिए एक दूसरे से मिलते हैं। जैसे एक शख्स आया है एक दूसरे शख्स से मिलने, वो सिर्फ़ इसलिए आया है कि मैं अल्लाह के लिए इससे मोहब्बत करता हूँ, उससे कोई इल्म, दीन का इल्म सीखने आया है, कोई कुछ करने आया है। जो शख्स अल्लाह की रज़ा के लिए किसी के साथ मोहब्बत रखता है और अल्लाह की रज़ा के लिए किसी के साथ नफ़रत करता है, वो शख्स कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला के अर्श के साए के नीचे होगा। वो दोनों शख्स जो बाहम अल्लाह की रज़ा के लिए इकट्ठे होते हैं और अल्लाह की रज़ा के लिए जुदा होते हैं, वो शख्स कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला के अर्श के साए के नीचे होगा। पांचवा शख्स वो जिसको किसी हसब नसब वाली औरत ने ज़ना की दावत दी, लेकिन उसने ये कहकर ठुकरा दिया कि मैं अल्लाह से डरता हूँ, मुझे अल्लाह का खौफ है। तो इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि अगर कोई आपको गुनाह की दावत देता है तो उसको आपने मना करना है, ताकि आप कल क़यामत के दिन अल्लाह के अर्श के साए के मुस्तहिक हो सकें। कुरान में आता है ना कि अगर यूसुफ़ को हम अपनी खुली निशानियां ना दिखाते तो यूसुफ़ भी उस औरत का कसद कर लेता। ये काम है मुश्किल, काम बहुत मुश्किल है, मगर अल्लाह का अर्श का साया हासिल करना कोई आसान काम भी नहीं है। थोड़ी एफ़र्ट पुट करनी पड़ेगी इस दुनिया में, क्योंकि ये दुनिया में कदरे एफ़र्ट है। यहाँ वही मिलता है जो आप एफ़र्ट पुट करेंगे। दुनिया आखिरत की खेती है, अगर आप यहाँ पे खेती अच्छी करेंगे तो आखिरत में से अच्छा काटेंगे। अगर यहाँ आप
جو ہیں کانٹے بو کر جائیں گے تو آخرت میں بھی کانٹے ہی ملیں گے۔ یہ بات اپنے ذہن میں یاد رکھیں، کیونکہ کل قیامت کے دن آپ کو وہی ملنا ہے جو آپ نے یہاں سے مال لے کر جانے ہیں ساتھ۔ اس کے بعد چھٹا شخص، وہ شخص جس نے صدقہ کیا اور خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے کیا، اور اتنا پوشیدہ صدقہ کیا کہ اس کے دائیں ہاتھ نے صدقہ کیا اور بائیں کو بھی نہیں پتہ چلا۔ وہ شخص کل قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے کے نیچے ہوگا جس نے صدقہ کیا اور کسی کو پتہ نہیں چلا۔ مگر آج ہم کیا کر رہے ہیں؟ آج ہم اپنے گریبانوں میں جان کر دیکھیں تو ہمیں پتہ چلے گا کہ ہم صدقے کیسے کر رہے ہیں۔ ہم صدقہ کرتے ہیں اور اگلے کو پورا جتلا کر آتے ہیں کہ میں نے تجھ پہ احسان کیا ہے، میں نے صدقہ دیا تجھے یا واٹ ایور کچھ بھی کیا ہے، ٹھیک ہے۔ ہم آج اپنی نیکیاں ان تھیلیوں میں بھر رہے ہیں جو تھیلیاں نیچے سے پھٹی ہوئی ہیں، لیک آؤٹ ہیں۔ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل قیامت کے دن ایک ایسا شخص آئے گا جو پہاڑوں پہاڑ نیکیاں لے کر آئے گا، مگر اللہ تعالیٰ اس کے جو نیکیاں کے پہاڑ ہیں وہ ریزہ ریزہ کر دیں گے، ایسے جیسے بادل کو ہوا میں اڑا دیتے ہیں۔ تو وہ ایسا کیوں ہوگا؟ کیونکہ اس شخص نے کسی کو نقصان پہنچایا ہوگا، کسی کو گالی دی ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو آج ہم اس بات کا خاص خیال رکھنا چاہیے کہ ہم اگر نیکی کر رہے ہیں تو اس کو محفوظ بھی رکھیں۔ نیکی کر لینا کوئی زیادہ مشکل کام نہیں ہے، ٹھیک ہے، مگر نیکی کو بچا کے رکھنا زیادہ مشکل کام ہے۔ نیکی کرنا بھی ایز سچ مشکل کام ہے، مگر نیکی کو بچا کے رکھنا اس سے زیادہ مشکل کام ہے۔ نماز آپ پڑھ تو لیتے ہیں، مگر نماز سے نکل کر نماز میں جو پڑھا ہے، جو مانگا ہے، اس کے مطابق دنیاوی زندگی گزارنا یہ مشکل کام ہے۔ نماز تو ہم پڑھ لیتے ہیں کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، مگر باہر جا کے کہتے ہیں یا شیخ عبد القادر جیلانی مدد، یا شیخ عبد القادر جیلانی، ٹھیک ہے، تو باہر نکل کے ہم شرک شروع کر دیتے ہیں۔ تو اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ آپ صدقہ کر رہے ہیں، نیکی کر رہے ہیں تو اس کو پوشیدہ رکھیں، خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے اس کو کریں۔ اس کے بعد ساتواں اور آخری شخص جو اللہ تعالیٰ کے سائے کے نیچے ہوگا کل قیامت کے دن، وہ شخص جس نے تنہائی میں اللہ کا ذکر کیا اور اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، وہ شخص کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سائے کے نیچے ہوگا۔ آپ تنہائی میں بیٹھے ہیں، کبھی تنہائی میں بیٹھ جایا کریں، ویسے ہی ضروری نہیں ہے کہ آپ کو تنہائی میں جب بیٹھتے ہیں تنہائی کاٹنا شروع کر دیتی ہے۔ آج ہماری نوجوان جنریشن کا یہی مسئلہ ہے، وہ تنہائی میں بیٹھتی ہے تو اسے تنہائی کاٹتی ہے، وہ یا تو کسی کو واٹس ایپ کرے گا یا کچھ کرے گا۔ آج ہم سب ایک دوسرے سے کنیکٹڈ ہیں، ٹھیک ہے، انٹرنیٹ کا دور ہے، ہر بندے کی جیب میں موبائل ہے اور ہر بندہ ایک دوسرے سے کنیکٹ ہے، مگر وہ تنہائی نہیں گزار سکتا۔ آج ہماری طبیعتیں اتنی آوازار ہیں، اتنی بیزار ہیں کہ ہم تنہائی گزارنے کے عادی بالکل بھی نہیں ہیں۔ ہم تنہائی میں اللہ تعالیٰ کو یاد بھی نہیں کرتے، ہم جب بھی یاد کرتے ہیں لوگوں کے سامنے ہی یاد کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، تنہائی میں بیٹھ کے اللہ کو یاد کریں، اور جو تنہائی میں کیا گیا کام ہے اس کی بہت زیادہ فضیلت ہے، اور جو تنہائی میں کیے گئے گناہ ہیں ان کی سزا بھی بہت زیادہ ہے۔ آپ کے پچھلے ساری جو نیکیاں ہیں وہ مٹی میں بھی مل سکتی ہیں۔ تو اس چیز کا خاص خیال رکھیں، تنہائی میں بیٹھیں تو اللہ کو یاد کریں، اور ہو سکے تو رو بھی لیا کریں تھوڑا سا، کوئی بھی نہیں دیکھ رہا، اللہ ہی دیکھ رہا ہے آپ کو۔ تنہائی میں جو شخص اللہ کو یاد کرے اور اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائیں، کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اسے اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین۔ جزاکم اللہ خیر۔